बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, आप सब ठीक होंगे। तो आज हम हजरत बिलाल के बारे में आपसे ऐसे वाक़े की बात करेंगे जो बहुत ही दिलचस्प हुआ है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद हजरत बिलाल शाम चले गए और वहीं जाकर बस गए। तो दोस्तों, जो नया चैनल पे आया हो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर कर दिया करो, क्योंकि इससे हमें बहुत खुशी मिलती है। और दीन की बातें अपनी सुने करो। थोड़ा सा टाइम लगता है लेकिन अपनी दीन की बातें ज़रूर सुने करो। तो दोस्तों, एक अरसे के बाद ख्वाब में नबी पाक की ज़ियारत हुई और फरमाया, प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब में, बिलाल हमेशा मिलना क्यों छोड़ दिया? तो दोस्तों, हमसे मिलना क्यों छोड़ दिया? आँख खुलते ही मदीने के लिए रवाना हो गए। तो दोस्तों, सुबह जैसे ही आँख खुली उनकी तो वो मदीने के लिए रवाना हो गए। कई दिन मुसाफत के बाद मदीना मुनव्वर पहुँचे, मस्जिद में हाजिरी दी और रोज़ा रसूल पर पहुँचे। वहीं बेहोश होकर गिर पड़े। अहल मदीना ने कहा कि एक बार वही अजान सुना दें, सरकार के जमाने वाली। माजरत की कि अब मुझसे बर्दाश्त नहीं होगा। लोगों ने हसनैन करी कर यमेन से कहलवाया तो अब इनकार नामुमकिन था। तो अजान शुरू की तो अहले मदीना रो पड़े, दिल काबू में ना रहे। प्यारे आका का ज़माना ताज़ा हो गया। औरतें बच्चे सब निकल आए, गम से नढाल बेकरार हो गए। बंदगी जब कहा अशहदु अन्ना मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, लोग चीख मार कर रोने लगे। हजरत बिलाल की नज़र मन पर रसूल पर पड़ी। मंबर खाली था, सरकार नहीं थे। खाली मंबर देखकर गिर पड़े, बेहोश हो गए। अजान मुकम्मल ना कर सके। होश में आए तो उठे और रोते हुए शाम की तरफ रवाना हो गए। या अल्लाह, उन जैसी मोहब्बत भी हमारे दिलों में फिर दे, आमीन। तो दोस्तों, अब दूसरा में हम आपको वाक़या सुनाते हैं। जब मक्का फतह हुआ तो गौर से सुनना, तवज्जो करना। इतना बढ़िया वाक़या है कि आप सुनोगे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। जब हजरत बिलाल हबशी जब मक्का फतह हुआ तो वहाँ पे शहन काबा में तमाम सरदार, मक्का के सरदार, साहबिया इकराम सभी वहाँ पे बैठे थे और बातें चीत कर रहे थे। लेकिन प्यारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्याल आया कि बिलाल कहाँ हैं, लेकिन काबे शरीफ के में वहाँ पे अजान देनी थी। तो वो जोर ऐसा था कि पूछो मत, क्योंकि उस ज़माने में जो काले लोग होते हैं वो काली गुलामी करते थे लोगों की। लेकिन मेरे करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो सब कुछ ख़त्म किया था। तमाम जो गुलाम होते थे उनको आज़ाद कराया था। तो लेकिन उनमें जो बिलाल हबशी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, वो इतने इश्क नबी थे कि पूछो मत। हजरत बिलाल एक ऐसे आशिक रहे हैं अपने रसूल के, जिसको हम कह सकते हैं सच्चे आशिक रसूल। लेकिन वहाँ पे बहुत बड़े बड़े मुसलमान भी बैठे थे। लेकिन आज तक के ज़माने में हम आपको बताएंगे, अगर दुनिया में कोई सबसे बड़ा मुसलमान हम कह सकते हैं तो वो थे हजरत अबू सद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो लेकिन वहाँ जब अजान का वक्त आया तो सभी मशवरा कर रहे थे कि अजान कौन देगा। तो प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बिलाल कहाँ हैं। तो वहाँ पे जब देखा बिलाल बहुत पीछे है, तो साहबी इकराम ने एक साहबी इकराम उठे और प्यारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कानों में कहा, या रसूलुल्लाह, आज बड़े बड़े ये जो कुफ़ार इन्होंने इस्लाम कबूल किया है। अगर आज ये बिलाल अजान देगा तो आप तो ये इनको दिलों में लगेगा कि नहीं, ये कैसे हो सकता है, एक नीची जात का वो अजान दे रहा है। तो मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना और फिर जोर से उन्होंने ऐलान कर दिया कि
تو آپ کو پتہ ہے جب بلال کو پتھر پڑتے تھے میرے نام سے تو وہ بلال تھا، اور جب گلے میں پھندا پڑا وہ بھی بلال ہی تھا، اور جب کچھ بھی ہوتی تھی مصیبت وہ بلال کرتی تھی۔ آج مکہ فتح ہوا ہے تو کہ میں آج بلال کو نہ بلاؤں؟ بلال کہاں ہے؟ بلال کو بلاؤ۔ تو فرمایا پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، ارے بلال آؤ، اور بلال کو بولا کہ جاؤ نماز اذان پڑھو، زور سے اذان پڑھو۔ تو میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جاتی واتی نہیں چھوڑی، اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کعبہ شریف کے چھت پہ چڑھے تو اور اذان زور سے پکارا اور اذان دی۔ تو اس صحابی اکرام نے، جو صحابی اکرام تھے، انہوں نے کان میں کہا تھا کہ ایسے ایسے بات ہے یا رسول اللہ، آج کفار مکہ انہوں نے اسلام قبول کیا ہے، لیکن آپ اس کو اذان دینے کے لیے بول رہے ہو، بلال کو یہ چھوٹا ہے، یہ نیچی جاتی کا ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بولا، وہ اعلان کر دیا کہ نہیں، اگر اذان دے گا تو آج اذان حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے گا۔ تو حضرت بلال کعبہ مکہ شریف پہ چڑھے اور اذان دی۔ تو دوستو یہ سب کچھ جو نیچ جات تھی اس زمانے میں بھی تھی، اور یہاں کے جو بڑے بڑے مکہ کے جو سردار تھے، قریش تھے، جو بہت ہی ابو جہل کے بیٹے تھے، وہ بھی وہاں موجود تھے، لیکن بعد میں انہوں نے اسلام قبول کر لیا تھا، لیکن کسی کو نہ چھوڑا، کسی کو نہ اجازت دی، لیکن پیارے کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خالی حضرت بلال حبشی کو ہی اجازت دی اذان دینے کے لیے، کیونکہ آج ہی مکہ فتح ہوا تھا، اور اسی موقع پہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کعبہ شریف کے اوپر چھت پہ چڑھے اور اذان دی اور وہ رو پڑے، کیونکہ اس زمانے میں جو یہ بیچارے غلام ہوتے تھے، کالے لوگ ہوتے تھے، ان کے ہونٹ بڑے بڑے ہوتے تھے، آنکھیں ان کی عجیب سی ہوتی تھی، شکل بہت ہی کالی ہوتی تھی، لیکن یہ ڈرتے تھے، خالی غلامی کرتے تھے۔ لیکن میرے نبی کریم رسول اللہ رحمت العالمین نے ایسا نہ کیا، اور خالی جو وہ غریب تھا بلال حبشی، اس کو ہی بولا کہ جاؤ تم اذان پڑھو۔ ارے تو اب یہ بھول گئے ہو، میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سب کچھ نیچ جات، یہ سب کچھ ختم انہوں نے ہی کیا ہے، اور آج ہمارے اسلام کو جو یہ دھرم کے، جو اسلام کے ٹھیکیدار بنے بیٹھے ہیں، ہمارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بولتے ہیں کہ یہ کیا، جب اذان ہوئی اور اذان پڑھنے کا وقت ہوا تھا تو ایک دفعے کی بات ہے، بلال حبشی جب اذان پڑھنے رہے تھے کعبے پہ تو انہوں نے بولا میں کس طرح منہ کر کے پڑھوں، قبلہ کدھر ہے؟ لیکن جہاں پہ پیارے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طواف کر رہے تھے، بلال حبشی اوپر چڑھے، اور اوپر چڑھ کے جدھر جدھر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گھومتے تھے، طواف کر رہے تھے، تو بلال بھی ادھر ہی گھوم کے اذان پڑھ رہے تھے۔ تو دوستو جہاں پہ خدا کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، وہی خدا بھی وہیں ہے، اور جہاں پہ رسول اللہ نہیں ہے وہاں پہ خدا نہیں ہے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، میرے رسول کے لیے درود ضرور پڑھے کرو، اور میرے رسول کے نقش قدم پہ ضرور چڑھو جو انہوں نے ہمیں باتیں بتائی ہے، کیونکہ انہوں نے اپنی امت کے لیے کیا کیا نہ کیا۔ اسلام ہمیں فری میں نہیں ملا، اسلام کے لیے بہت ہی سختی اٹھانی پڑی ہے۔ تو اس لیے ہم سب کو اللہ تعالیٰ نیک اور اعمال کرنے کی اجازت دے، بلال حبشی جیسی محبت دے۔ آمین ثم آمین۔ خدا حافظ۔